ट्रंप और कांग्रेस दोनों मोदी के गले की हड्डी बन चुके। मोदी साहब लब कशाई कर लें, तस्लीम कर लें अपनी शिकस्त। चिलास और दियामर से एक हौलनाक खबर सामने आई है। अल्लाह का शुक्र है, ये अल्फाज ही काफी हैं किसी की हिम्मत के लिए। एशिया कप की मुंतकिली के बाद भारतीय मीडिया की चीखें आसमान तक। खेलों के मैदान में भी पाकिस्तान सुर्खरू। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फहद हमदानी और आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। पिछले 12 घंटे में जो अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई हैं पाकिस्तान के बाहर से, वो एक एक करके आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब की तबाहकारियां हैं। सैलाब थमने का नाम नहीं ले रहा और बारिशों का एक और स्पेल भी सामने आ चुका है। वो गालिबन आज से शुरू होगा पंजाब में और KPK में। लेकिन जो चिलास और दियामर में, गिलगित बल्तिस्तान में जो सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं, वो जो दास्तान है वो एक नाकाबिले बयां है। उसमें कुछ अपडेट सामने आई हैं, वो आपके सामने रखते हैं। तर्जमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत फैज़ुल्लाह फ़िराक के मुताबिक दियामर सैलाब में एक और फैमिली के लापता होने की इत्तला और लापता होने वालों में लियाकत, अहलिया, शबाना और उनके 4 बच्चे शामिल हैं। अंदाज़ा लगाएं, पूरी फैमिली गई है, गाड़ी समेत पूरी की पूरी फैमिली गुम हो गई है, उसको कोई अता पता नहीं है। तफसीलात के मुताबिक लियाकत निजी TV चैनल में एंकर हैं और चैनल इंतज़ामिया ने लापता होने का कहकर राबिता किया है। तर्जमान के मुताबिक शाहराह बाबू सर पर निजी TV चैनल की एंकर पर्सन का पर्स मिल गया और ये पर्स थक बाबू सर के मकामी रज़ाकार को मिला है, जिसमें खातून का शनाख्ती कार्ड भी मौजूद है। तर्जमान का कहना है कि लापता सयाहों की तलाश जारी है और रज़ाकारों को सुराग रसां कुत्तों और ड्रोन्स की मदद भी हासिल है, जबकि पुलिस, इंतज़ामिया, डिज़ास्टर मैनेजमेंट, पाक फ़ौज और GB स्काउट्स सर्च ऑपरेशन में शामिल हैं। इससे पहले क्या हुआ था? ख्याल रहे कि गुज़श्ता दिनों दियामर सैलाबी रेले में बहकर लोधरा से पिकनिक मनाने के लिए जाने वाली फैमिली के 3 अफराद भी जाँ बाग हो गए थे। ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था। ये एक ही फैमिली के तकरीबन 25 लोग गए हुए थे। लोधरा से डॉक्टर्स फैमिली है, डॉक्टर शहदा इस्लाम, ये मेडिकल कॉलेज है, उसके जो ऑनर हैं और उनकी जो फैमिली थी, ये पिकनिक बनाने के लिए गए हुए थे। और ये एक तोदा उनके सामने, कोस्टर के सामने आके गिरा है और जनाब वो रुक गए। साफ ज़ाहिर है, कोस्टर के सामने जब तोदा आके गिरा है तो आगे तो रास्ता बंद हो गया है। और देखते ही देखते जब बाद में तफसीलात सामने आई थी कि तकरीबन 2-3 मिनट के अंदर अंदर, वो फुटेज भी हम आपके सामने रख देंगे, वो अंदाज़ा लगाएं वो जो कोस्टर है उसकी क्या हालत हुई है और वो जो उनके जो सरबराह हैं उस फैमिली के, उनकी भी कुछ तफसीलात सामने आई हैं। वो इंटरेस्टिंग खबर है, आपके सामने रखते हैं। अच्छा, जाँबाग होने वालों में डॉक्टर मिशाल फातिमा, उनका 3 साला बेटा अब्दुल हादी और उनका देवर फ़हद इस्लाम शामिल थे। ये लोधरा से फैमिली है, जिस तरह हमने आपको बताया है। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग खबर है, ये लास्ट नाइट की खबर है इसी फैमिली के मुतालिक, वो आपके सामने रखते हैं। बड़ी एक ईमान को मजबूत करने वाली ख़बर है, आपके लिए भी है और वो हमारे लिए भी है। उसमें जनाब जो इनके जो सरबराह हैं इसी फैमिली के, उनको वो मीडिया से बात कर रहे थे वहीं पे लोधरा में या किसी और जगह पे। उनका जो बयान है ना, वो उनका एक डायलॉग है, उनका जो एक शुक्राने के जो अल्फाज हैं वो आपके सामने रखते हैं। वो जनाब मीडिया से बात कर रहे थे, उनसे पूछा गया कि आपकी आधी से ज़्यादा फैमिली जो आपके, जिसमें आपका बेटा, आपकी वाइफ और आपका भाई शामिल है, जो लीडिंग फैमिली है, वो इस दुनिया से चले गए हैं। अब आप कैसा महसूस करते हैं, या अब आपके हौसले कैसे हैं, या आपकी जो ज़िंदगी है वो अब कैसी चल रही है? उन्होंने एक जुमले में सब कुछ कह दिया। उन्होंने कहा अल्लाह का शुक्र है। अंदाज़ा लगाएं उनका जो बॉडी लैंग्वेज था और उनमें वो जो हौसला था, हिम्मत थी, जज्बा था और अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होने की वो जो एक हिम्मत थी, जो उनके ईमान की मजबूती थी, वो सिर्फ़ एक जुमले के अंदर आया थी। आगे बढ़ते हैं। डोनाल्ड ट्रंप इंडिया का पीछा नहीं छोड़ रहे। मोदी साहब जितना भी छुपाने की कोशिश करें कि जनाब वो इतराफ़ करने के ऊपर ना आए कि जनाब पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में इंडिया को धूल चटाई है और उनके तैयारे गिरे हैं और इंडिया ने सरेंडर किया है और मार्को रूबियो को जनाब पहले कॉल की है जयशंकर ने कि हम सीज़ फायर के लिए तैयार हैं और पाकिस्तान से बात की जाए। वो जितना छुपाने की कोशिशों में है, ट्रंप साहब भी हिम्मत हारने का नाम नहीं ले रहे और ट्रंप पीछे पीछे है, अब मोदी आगे है। एक और ख़बर सामने आई है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 27वीं बार पाक भारत जंग ख़त्म कराने का क्रेडिट ले लिया है। ट्रंप साहब जनाब कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो,
اپنے اندرونی معاملات کے متعلق ہو یا اس کے بیرونی معاملات کے متعلق ہو، امریکہ سے باہر کی کسی بھی پریس کانفرنس میں، کسی بھی پریس ٹاک میں جناب وہ انڈیا پاکستان کی جو جنگ بندی کا کریڈٹ ہے وہ لینے سے باز نہیں آ رہے، اور اس میں جناب ہر بار پاکستان کا جو کیس ہے وہ مضبوط سے مضبوط ترین ہوتا جا رہا ہے. اور جیسے ہی انڈیا میں جو اس کا ڈونلڈ ٹرمپ کا جو بیان آتا ہے تو اس وقت جناب جو کانگریس ہے اس کی انڈین جو وہ ہے اپوزیشن ہے وہ پھر چڑھ دوڑتی ہے مودی گورنمنٹ پہ، اور جو اندرونی پھر یہ ٹاپک پھر تازہ ہو جاتا ہے، زخم تازے ہو جاتے ہیں. اب یہ معاملہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. اس وجہ سے ہم نے یہ خبر بھی آپ کے سامنے رکھی ہے. اسکاٹ لینڈ میں یورپی کمیشن کی سربراہ سے ملاقات کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت بڑی جنگ کے بہت قریب تھے. انہوں نے دونوں ملکوں سے تجارت پر بات کر کے جنگ رکوائی. واضح رہے کہ ٹرمپ کی جانب سے 27ویں بار پاک بھارت سیز فائر کی بات کرنے کے باوجود بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اس موضوع پر انتہائی سختی سے اپنے لب سیے ہوئے ہیں، اور وہ بالکل وہ کہتے ہیں کہ لب کشائی نہیں ہو رہی. انہوں نے روزہ رکھ لیا ہے، خاموشی کا روزہ رکھا ہوا ہے. اس خاموشی پر بھارت کی اپوزیشن نے انہیں کڑی تنقید کا نشانہ بنایا ہوا ہے. راہل گاندھی بار بار کہہ چکے ہیں کہ مودی بتائیں کہ پاکستان سے جنگ میں بھارت کا کتنا نقصان ہوا ہے، کتنے طیارے گرے ہیں. آپ جو کلیم کر رہے ہیں کہ ہماری فتح ہوئی ہے، لیکن پوری دنیا پاکستان کی فتح تسلیم کر رہی ہے، اور ہر بار جناب انڈیا کی جگ ہنسائی ہو رہی ہے. اس لیے تسلیم کر لیں، ہتھیار پھینک دیں. آپ پوری عوام جو 1.5 ارب آبادی کا جو ملک ہے اس کو آپ تسلی دیں، اور اس کے ساتھ آپ جناب اپنی غلطیوں کا ازالہ نہیں کر سکتے تو ایٹ لیسٹ اپنی غلطی تسلیم کریں اور آگے بڑھیں. اچھا آگے بڑھتے ہیں ہم آگے بڑھتے ہیں. مودی صاحب اگر آگے نہیں بڑھ رہے تو ایشیا کپ 2025 کا آغاز ہو چکا ہے. اس میں جناب جیسا کہ اس کے پس منظر سے کل بھی ہم نے ولاگ میں آپ کو آگاہ کیا تھا کہ جو انڈین گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ جو انڈین کرکٹ بورڈ ہے وہ بھی بدماش بنا ہوا تھا، اور جناب اس کی جو بدماشی ہے وہ پاکستان نے بھی نکال دی ہے. جو انڈین کرکٹ بورڈ ہے، جو اپنے آپ کو دنیا کا امیر ترین کرکٹ بورڈ سمجھتا ہے، وہ جناب جے شاہ جو اس کے چیئرمین ہیں، وہ ایون کہ ایشین کرکٹ کونسل کی جو صدارت ہے آج کل پاکستان کے پاس ہے. محسن نقوی صاحب جو ہیں اس کی صدر ہیں، اور ان کا ایک اجلاس منعقد ہونا تھا ڈھاکہ میں. آپ کو ہم یہ پس منظر بتا رہے ہیں. وہ اس کا بائیکاٹ کیا ہے جناب BCCI چیئرمین نے، اور انہیں جو باقی جو ان کے ہم نوا ممالک ہیں، سری لنکا ہے، عمان ہے، افغانستان ہے، ان کو مطمئن کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ ان کا بائیکاٹ کریں. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو ایشیا کپ 2025 ہونے جا رہا ہے اس سے پہلے ہی ہم کچھ ایسے گراؤنڈز بنا دیں کہ پاکستان کا کیس کمزور ہو جائے اور پاکستان کو ہم بلیک میل کریں. لیکن پاکستان سیدھا ہو گیا. پاکستان اب کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آنے والا. ایشیا کپ کا جیسے ہی اعلان ہوا ہے پاکستان نے بائیکاٹ کر دیا ہے. پاکستان نے کہا ہے کہ آپ نے ہماری جو ہاکی ٹیم تھی ایشیا کپ کے لیے وہ بھی انڈیا آ رہی تھی، تو آپ کا جناب گودی میڈیا اس نے جناب جو آپ کی انتہا پسندانہ جو سوچ ہے، جو آپ کی تنظیمیں ہیں، انہوں نے ہماری ٹیم کو دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں، اور اسی وجہ سے ہماری کرکٹ ٹیم بھی انڈیا نہیں آئے گی. اسی لیے کوئی نیوٹرل وینیو تلاش کیا جائے، جس کی وجہ سے جناب گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گیا ہے انڈین کرکٹ بورڈ، اور نیوٹرل وینیو متحدہ عرب امارات کو سلیکٹ کیا گیا ہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جناب انڈیا میں ایک طوفان برپا ہو گیا. اس کی کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھتے ہیں. انڈیا میں گودی میڈیا کے ساتھ ساتھ انڈین کھلاڑیوں کی بھی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ انڈین کرکٹ بورڈ پر تنقید جاری ہے. سابق کپتان اظہر الدین نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ باہمی سیریز نہیں کھیل رہے تو ACC اور ICC ایونٹس میں بھی نہیں کھیلنا چاہیے. اور اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے مزید کہا ہے کہ انڈین شائقین انڈین کرکٹ بورڈ کے اس فیصلے سے نالاں ہیں، کیونکہ انڈیا کرکٹ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، تو وہ ایونٹ کا میزبان ہونے کی وجہ سے اس بات کو قبول نہیں کرتا کہ وہ اس کی میزبانی انڈیا کے پاس رہے، لیکن جو میچز کا انعقاد ہے وہ کسی اور ملک میں ہو، مطلب کسی نیوٹرل وینیو میں ہو. متحدہ عرب امارات کی بات ہو رہی ہے. اچھا اظہر الدین نے مزید کہا ہے کہ ACC کے صدر محسن نقوی نے گزشتہ روز T20 ایشیا کپ کی بھارت سے UAE منتقلی اور شیڈول کا جو اعلان کیا تھا یہ انڈیا کی شکست ہے، اور ہمیں یہ شکست ہمارے لیے ناقابل قبول ہے. ہم اس چیز کا مورد الزام ٹھہراتے ہیں
इंडियन BCCI भारतीय क्रिकेट बोर्ड को, मतलब उन्हें डायरेक्ट BCCI जो चेयरमैन हैं जे शाह को उन्हें तनकीद का निशाना बनाया है और इस महाज पे भी पाकिस्तान सुर्खरू ठहरा है। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी ख्याल रखिएगा, और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, और अपने दोस्तों के साथ हमारा कंटेंट शेयर करें। मिलते हैं एक और व्लॉग में। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।